مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आज हमारी महफिल नंबर 14 शुरू होने जा रही है, जिसके अंदर हम हबशा की जानिब हिजरत के सिलसिले में एक वाकये को आपके सामने बयान फरमाएंगे कि अल्लाह के नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का मुकर्रमा में दीन की दावत देनी शुरू फरमाई तो लोगों ने दीन की दावत को कबूल करने के बजाय तरह तरह की तकलीफें देनी शुरू कर दी थी, जैसा कि पिछले पार्टों के अंदर आप हजरात ने समाज फरमाया था। गुलामों को और जो इस्लाम ला चुके हैं मुसलमान, खाह वो मालदार हों या बड़े माने जाने वाले हों या गरीब किस्म के गुलाम हों, सबको मुसलमानों ने मुसलमान होने की वजह से कुफार और मुशरिकीन ने तकलीफ देनी शुरू की थी। तो अल्लाह के नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन मज़लूम और मजबूर और बेबस मुसलमानों की हालत को देखकर हबशा की जानिब उन्हें हिजरत करने की हिदायत फरमाई थी। तो नाजरीन, ये भी आप हजरात को बताता चलूं कि हिजरत किसे कहते हैं। हिजरत नाम है अल्लाह तबारक व तआला और उसके रसूल के दीन को मानने की वजह से अपने दीन को बचाने के लिए अपना घर बार सब छोड़कर किसी दूसरे मुल्क में जाकर पनाह ले लेना, इसको हिजरत कहते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मक्का मुकर्रमा छोड़कर हबशा की तरफ जाने की हिदायत फरमाई और ये मुसलमानों ने दो मरतबा हबशा की तरफ हिजरत की थी। पहली मरतबा 11 मर्द और 5 औरतों ने छुपकर मक्का मुकर्रमा से हबशा की जानिब हिजरत की, मगर एक गलत फहमी की वजह से ये हजरत मक्का वापस आ गए थे। वो गलत फहमी क्या थी, तो नाजरीन आइए उसकी भी थोड़ी सी तफसील हम आपको बताते हैं कि वो गलत फहमी ये थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो लोग हिजरत करके हबशा की तरफ चले गए तो एक मरतबा अल्लाह के नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम शरीफ में नमाज पढ़ रहे थे। नमाज में आप अलैहि सलातु वस्सलाम ने सूरतुन नज्म की तिलावत फरमाई। जब आयत सजदा पर पहुंचे, सूरतुन नज्म में जब सजदे की आयत पर पहुंचे तो तमाम मुसलमान सजदे में गिर गए। मुशरिकीन जो वहाँ मौजूद थे वो भी आयत कुरानी के असर से और मुसलमानों के फौरन सजदे में गिर जाने के एक माहौल से खौफजदा होकर मरऊब होकर सजदे में गिर गए। तमाम हाजरीन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सजदे में थे तो ये खबर मशहूर हो गई कि मक्का वाले सब के सब मुसलमान हो गए, हालांकि ऐसा न था। यही खबर होते होते हबशा पहुंच गई तो जो लोग मक्का से हबशा की तरफ गए हुए थे हिजरत करके, वो लोग खुशी खुशी अपने वतन वापस आ गए। मगर जब जालिमों का फिर वही सितम वही जुल्म शुरू हो गया तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को दोबारा हुक्म दिया कि वह हबशा चले जाएं। तो इस मरतबा 86 मर्द और 17 औरतों ने हिजरत फरमाई, लेकिन कुफार और मुशरिकीन जो मक्का के थे वो लोग हबशा में जाकर भी उन लोगों को नहीं छोड़ा। उसका वाक्य इस तरह पेश आया और उसकी तफसील ये है कि मुशरिकीन ने शाह हबशा का जो बादशाह है नज्जाशी जिसका लकब है उसको गुमराह करना चाहा। उसकी तफसील इस तरह है कि मुशरिकीन ने मक्का ने जब ये देखा कि मुसलमान इनके जुल्म से बच बच कर दूसरे मुल्कों में जाकर पनाह ले रहे हैं और आराम से जिंदगी गुजार रहे हैं तो उन्हें डर हुआ कि कहीं इस तरह इस्लाम दबने के बजाय मजीद फैल न जाए, इसलिए उन्हें वहां से वापस बुला लेना चाहिए ताकि इस्लाम मक्का ही में महदूद रह जाए और हम लोग उन पर जुल्म और जबरदस्ती करके दूसरों के लिए इबरत बनाएं और बताएं कि देखो इस्लाम कबूल करने का अंजाम इस तरह होता है। ये सोचकर कुफार और मुशरिकीन ने हबशा की जानिब एक काफिले को भेजा, एक वफ्द को भेजा जो अम्र इब्न अल आस की क़यादत में था, उनकी अमारत में था, और उनके साथ कीमती तोहफे और तहाइफ भेजे, बादशाह हबशा के दरबार में पहुंचा दिए। उन्होंने ये हदीये बादशाह के सामने पेश करके उससे दरख्वास्त की कि मक्का मुकर्रमा के कुछ लोग बेवकूफ और गुलाम अपने लोग आपके पास आए हैं अपने कौम का दीन छोड़कर, बल्कि बेदीन होकर आपके यहाँ चले आए हैं। ये लोग ना अपने बाप दादा के दीन पर हैं
نہ انہوں نے آپ کے دین کو قبول کیا ہے۔ بادشاہ حبشہ عیسائی مذہب کو جاننے والا تھا، تو اس سے وہ کہہ رہے ہیں کہ نہ وہ آپ کے دین کو مانتے ہیں اور نہ ہمارے باپ دادا کے دین کو ماننے والے ہیں، بلکہ وہ ایک ایسے دین کے طریقے پر چلنے والے ہیں اور ایسے دین پر وہ چلنے والے ہیں جس کو نہ آپ جانتے ہیں اور نہ ہی ہم اس سے واقف ہیں، اس لیے آپ انہیں ہمارے حوالے فرما دیں تاکہ ہم لوگ ان کو واپس اپنے وطن لے جائیں۔ یہ تمام باتیں بادشاہ کے سامنے ان لوگوں نے پیش کی، مگر بادشاہ نیک مزاج تھا، انصاف پسند تھا۔ اس نے مشرکین کی اس شکایت کے بارے میں تحقیق کرنا ضروری سمجھا، اس لیے مسلمانوں کو اپنے دربار میں بلا کر اس کی تحقیق کی۔ جب مسلمان دربار میں پہنچے تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نے بادشاہ سے خواہش کی کہ میں ان لوگوں سے 3 سوال کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ اجازت دے دیں۔ بادشاہ نے اجازت دے دی تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نے کفار و مشرکین جو مکہ سے آئے تھے ان سے سوال کیا، کیا ہم کسی کے غلام ہیں اور اپنے آقا سے بھاگ کر یہاں آئے ہیں؟ عمرو بن العاص نے کہا کہ نہیں، آپ لوگ غلام نہیں ہیں بلکہ آزاد اور شریف لوگ ہیں۔ حضرت جعفر نے پوچھا دوسرا سوال، کیا ہم کسی کا ناحق خون کر کے بھاگ آئے ہیں؟ عمرو بن العاص نے کہا کہ نہیں، کسی کا ایک قطرہ خون بھی تم نے نہیں بہایا۔ تیسرا سوال حضرت جعفر نے پوچھا، کیا ہم کسی کا مال چرا کر آئے ہیں؟ عمرو بن العاص نے کہا کہ ایک پیسہ بھی آپ لوگوں نے نہیں چرایا۔ یہ ساری باتیں نجاشی سن رہا تھا۔ نجاشی نے جب یہ باتیں سنی تو مشرکین سے پوچھا، پھر آخر کس وجہ سے تم لوگ ان لوگوں پر اپنا حق جتا رہے ہو اور یہاں سے انہیں لے جانے کا مطالبہ کر رہے ہو اور لے جانے کی بات کر رہے ہو؟ عمرو بن العاص نے کہا کہ ہم اور یہ لوگ سب پہلے ایک ہی دین پر تھے، اب یہ لوگ باپ دادا کے دین کو چھوڑ کر بے دین ہو گئے ہیں۔ نجاشی نے حضرت جعفر رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ تم لوگ پہلے کس دین پر تھے اور اب کیا دین اختیار کر لیے ہو؟ تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اے بادشاہ، ہم پہلے مشرک تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے، مردار کھاتے تھے، پڑوسیوں کا خیال نہیں کرتے تھے، حرام کو حلال کر لیتے تھے، ایک دوسرے کا خون بہایا کرتے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ہم ہی میں سے ایک ایسے نبی کو بھیجا جو وفاداری، سچائی، امانت داری کو سکھاتے ہیں، اور ہم ان کی وفاداری اور سچائی اور امانت داری کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ انہوں نے ہمیں اللہ وحدہ لا شریک لہو کی عبادت کی طرف بلایا، ہمیں صلہ رحمی کرنے کا اور پڑوسیوں کا حق ادا کرنے کا حکم دیا، اور اس کی طرف ہمیں متوجہ کیا، نماز کا پابند بنایا، تو ہم نے ان کی دعوت اور ان کے دین کو قبول کر لیا۔ اب ہم غیر اللہ کی عبادت نہیں کرتے۔ جب نجاشی کو علم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں اور آپ نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا ہے، تو اس نے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تو نجاشی نے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خواہش کی کہ ان پر نازل ہونے والی آسمانی کتاب اور آسمانی کلام اگر آپ کو یاد ہو تو سناؤ۔ تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی تلاوت فرمائی۔ قرآن کریم کو سن کر نجاشی بادشاہ اور اس کے درباری بے ساختہ رونے لگے۔ حضرت جعفر کی صاف ستھری اور سچی گفتگو اور قرآن کریم کی تلاوت سے متاثر ہو کر نجاشی بادشاہ نے سب مسلمانوں کو امن اور اطمینان کے ساتھ اپنے ملک میں رہنے کی اجازت دے دی اور مشرکین سے صاف کہہ دیا کہ میں انہیں تم لوگوں کے سپرد اور تمہارے حوالے نہیں کروں گا۔ تو اگلے دن مشرکین مکہ نے ایک نیا حربہ سوچا اور بادشاہ کو ورغلانے کی ایک نئی کوشش کی۔ انہوں نے بادشاہ حبشہ سے کہا کہ یہ لوگ آپ کے پیغمبر حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی توہین کرتے ہیں۔ نجاشی چونکہ عیسائی مذہب کا ماننے والا تھا، اس لیے انہوں نے سوچا تھا کہ یہ حربہ اور یہ چال ان کی ضرور کام آئیں گی۔ مگر پھر بادشاہ نے مسلمانوں کو اپنے دربار میں بلایا اور عقیدے کے بارے میں سوال کیا، تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے بندے ہیں، اس کے رسول ہیں، اس کا کلمہ اور اس کی روح ہیں، جنہیں اللہ نے کنواری مریم کے سینے میں ڈالا تھا۔ نجاشی نے یہ سن کر کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حقیقت اس سے ایک دن کے بھی زیادہ نہیں ہے۔
इस वाकये से नज्जाशी का यह ख्याल और भी पुख्ता और मजबूत हो गया कि मुसलमानों को इन लोगों के हवाले हरगिज नहीं करना चाहिए। चुनाचे इसके बाद मुसलमान तो अच्छे मकाम और अच्छे पड़ोसियों में रहने लगे और मुशरिकीन मक्का नामुराद और शर्मिंदा होकर वापस चले आए और खुद नज्जाशी को इस अदल और इंसाफ और इस हक पसंदी का सिला अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से ये मिला के अल्लाह तबारक व तआला ने उसको भी इस्लाम लाने की तौफीक अता फरमाई। जब इसका इंतकाल हुआ और अल्लाह के नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसके इंतकाल की खबर पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम को लेकर मदीना मुनव्वरा ही में गायबाना तौर पर इसकी नमाज जनाजा अदा फरमाई थी। और नाजरीन आपको जाते जाते इस बात की भी वजाहत आपके सामने होनी चाहिए कि नमाज जनाजा गायबाना तौर पर कि मैयत किसी और जगह रखी हुई हो और उसकी नमाज जनाजा किसी और जगह पढ़ी जाए, ये जायज है या नहीं, किस मसलक में जायज है, तो इस सिलसिले में थोड़ी सी वजाहत ये आपके सामने आनी चाहिए कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक इस तरह गायबाना नमाज जनाजा पढ़ना ठीक नहीं है। इमाम अहमद और इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह इसकी इजाजत देते हैं। तफसीलात के लिए उलमाए किराम से या फिका और मसाइल की बड़ी किताबों से आप रुजू फरमा लें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इस तरह गायबाना नमाज जनाजा अदा की थी इसकी दो तीन बातें और इसकी दो तीन वजाहतें किताबों के अंदर मिलती है कि इस तरह नमाज जनाजा गायबाना तौर पर पढ़ना शायद ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियत हो सकती है या आपके लिए खास हो सकता है या फिर ये मौजज़ाती तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उस जनाजे को सामने कर दिया गया हो और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको देखकर नमाज जनाजा पढ़ रहे हो वगैरह वगैरह, इस तरह की कुछ तौज़ीहात और तशरीहात उलेमाए किराम ने लिखी है। खैर आज के इस वाक़े से पता चला कि इस्लाम वो पौधा है, काटो तो हरा होगा, तुम जितना तराशोगे उतना ही बड़ा होगा। कुफार और मुशरिकीन ये चाहते थे कि इस्लाम और मुसलमानों को मिटाया जाए लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हबशा की जानिब भेजकर उन्हें बहुत ज्यादा सरबुलंदी और अमन इत्मीनान अता फरमाया बल्कि वहां का बादशाह खुद मुसलमान हो गया। اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم।